नाज़रीन इकराम, 23 जनवरी जब तमाम मामलात मामूल के मुताबिक चल रहे थे तो अचानक आने वाली एक खबर ने पूरे मुल्क को अपने घेरे में ले लिया और ये खबर जंगल में लगी आग की तरह पूरी दुनिया में फैल गई। जी हाँ दोस्तों, दोपहर 2:20 के करीब जब PIA का एक जहाज मामूल के मुताबिक परवाज कर रहा था कि अचानक PIA के अमले को फिजा में एक पुरअसरार चीज नजर आई। इस हैरत अंगेज चीज को देखने के बाद पूरे पाकिस्तान और खुसूसी तौर पर पाक फिजाइया में तशवीश की एक लहर दौड़ गई, जिसके फौरन बाद तहकीकात का अमल शुरू कर दिया गया। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम इस पर होने वाली ताज़ा तरीन तहकीकात के बारे में गुफ्तगू करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या ये दुश्मन की किसी नई चाल का हिस्सा तो नहीं। ख्वातीन और हज़रात, कराची से 23 जनवरी बरोज अतवार लाहौर के लिए रवाना होने वाली परवाज का कप्तान उस वक्त शदीद परेशान हुआ जब इसने रहीम यार खान की फिजा में आसमान पर इंतहाई चमकदार चीज देखी। पाक फिजाइया के तर्जुमान के मुताबिक दिन की रोशनी में त्यारे से इस किस्म की चीज का नजर आना बहुत गैर मामूली और खतरनाक बात थी। ताहम मुमकिना तौर पर बैनुल अक़वामी खलाई स्टेशन या स्टारलिंक सैटेलाइट के नजर आने का इम्कान हो सकता है। इस जहाज के कप्तान का बताना है कि इस मशकूक गोल चीज के चारों तरफ धात का खोल था और इसके मरकज से सफेद रोशनी निकल रही थी। कराची एस्ट्रोनॉट सोसाइटी के मुताबिक हालिया वाकया पाकिस्तान में अपनी नोयत का मुनफरिद वाकया है जिसके माजी में शवाहिद नहीं मिलते। PIA की जानिब से ताहाल दीगर तफसीलात जारी नहीं की गई, लेकिन गैर शनाख्तशुदा अशिया की वीडियोज शेयर कर दी गई हैं। इन अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स की वीडियो में देखा जा सकता है कि एक सफेद रंग फजा में घूम रहा है। ये गैर शनाख्तशुदा अशिया क्या हैं, कहाँ से आई हैं, इसके बारे में तहकीकात जारी हैं। लेकिन दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में इस तरह की अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स सामने आते रहते हैं, जबकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के बाइस इस तरह के वाकयात सामने आना इंतहाई खतरनाक बात है। नाज़रीन इकराम, इस वाक़े के बाद अफवाहों का ना रुकने वाला मरहला शुरू हो गया। किसी ने कहा कि शायद वाकया ही खलाई मखलूक जमीन पर उतरने जा रही है, तो किसी ने इसको किसी साजिश का हिस्सा बताया। आसमान पर मौजूद इस इंतहाई रोशन चीज को रहीम यार खान के लोगों ने भी देखा। इन ऐनी शाहिदीन का कहना था कि हमने आज से कबल इस तरह की कोई खतरनाक चीज नहीं देखी। उन्होंने मजीद बताया कि ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी भी वक्त दुश्मन की जानिब से हमला हो सकता है, जबकि इन खदशात को देखते हुए मसाजिद में ऐलानात का सिलसिला जारी हो गया, जिसके बायस लोग खौफो हिरास का शिकार हो गए और अपने घरों में महसूर होकर रह गए। मुबैना उड़न तश्तरी या UFO के नजर आने के बायस जमीन के अलावा खला में किसी और मखलूक के मौजूद होने या ना होने पर बहस चल पड़ी है। ताहम नाजरीन, ऐसा पहली बार नहीं हुआ। निज़ाम शमसी के तीसरे सियारे पर मौजूद हम इंसान मुंतजिर और इस खोज में हैं कि क्या वाकई खलाई मखलूक नामी कोई चीज मौजूद है भी या नहीं, जबकि खलाई मखलूक के होने पर बहुत से खलाबाज दावा भी कर चुके हैं, जैसा कि हीलन शर्मान जो कि पहली बरतानवी खलाबाज है जो कि खलाई मिशन के साथ चांद का चक्कर भी लगा चुकी है। उन्होंने हाल ही में इंटरव्यू देकर दुनिया भर में एक नई बहस छेड़ दी है। हीलन का कहना है कि इसमें कोई शक नहीं कि एलियन मौजूद हैं और वो करोड़ों सितारों पर क़याम किए हुए हैं। हर सितारे पर रहने वाली मखलूक की जिंदगी दूसरे से मुख्तलिफ जरूर है, मगर वो भी हमारी तरह जिंदा हैं। उनका कहना था कि एलियंस इंसानों की तरह कार्बन और नाइट्रोजन पैदा करने की सलाहियत नहीं रखते, मगर ये मुमकिन है कि इसके अलावा उनमें कोई और खसूसियत पाई जाती हो जो कि इंसानी आंख नहीं देख सकती। हीलन का अपने इंटरव्यू में कहना था कि जिस अंदाज से एलियंस इंसानों की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं उसे मद्देनजर रखते हुए ये कहा जा सकता है कि वो जमीन पर भी पाए जाते हैं या जल्द वो हमारे सियारे पर पहुंच जाएंगे। जबकि इस तरह का एक और अजीबोगरीब दावा इसराइल की जानिब से भी किया जा चुका है। गुज़श्ता साल दिसंबर में इसराइली खलाई सलामती के सरबराह प्रोफेसर हीम इशीद ने दावा किया था कि खलाई मखलूक एलियन न सिर्फ अपना वजूद रखती हैं बल्कि इसने अमेरिका के साथ मुआहिदा भी कर रखा है। इसने कहा था कि खलाई मखलूक अमेरिका और इसराइल के साथ मुसलसल राब्ते में हैं, लेकिन ताहाल वो नहीं चाहते कि इंसानों को इसके मुतालिक इल्म हो, क्योंकि इनके ख्यालात में इंसानों ने अभी तक इतनी तरक्की नहीं की जितनी खलाई मखलूक के वजूद को तस्लीम करने के लिए दरकार है। इसराइल के 87 साला प्रोफेसर हीम अशीद ने आलमी ज़राए अबलाग से गुफ्तगू करते हुए बताया कि अमेरिका और खलाई मखलूक के दरमियान बाकायदा मुआहिदा हो चुका है।
اس نے کہا کہ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ اس وقت خلائی مخلوق کے ساتھ مل کر مریخ پر ایک خفیہ پروجیکٹ پر کام کر رہا ہے، اور خلائی مخلوق نے امریکہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ ان کے متعلق کسی کو کچھ نہ بتائیں۔ اس نے مزید بتایا کہ ایلین اس وقت تک لوگوں کے سامنے نہیں آئیں گے جب تک کہ انسان ترقی کر کے ان کے برابر نہیں پہنچ جاتا۔ اس نے دعویٰ کیا کہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ راز افشاں کرنا چاہتے تھے لیکن انہیں منع کر دیا گیا۔ پروفیسر ہیم اشید کا کہنا تھا کہ خلائی مخلوق حقیقت میں موجود ہیں۔ اس نے کہا کہ بعض افراد کے خیال میں میرا دماغ کھسک گیا ہے، مگر اتنا بتا دوں کہ حقیقت چھپ نہیں سکتی اور آنے والا وقت سب کچھ آشکار کر دے گا، مگر اس میں وقت لگے گا۔ ناظرین، ان بیانات کے بعد کوئی بھی اپنی حتمی رائے دینے سے قاصر ہے کہ آیا خلائی مخلوق وجود ہے بھی یا نہیں۔ لیکن دوستو، ان بیانات کے بعد اس شک میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے کہ پاکستان میں اڑنے والی UFO خلائی مخلوق کی طرف سے کوئی سازش ہو سکتی ہے، کیونکہ جیسا کہ اسرائیلی وزیر کے مطابق امریکہ اور اسرائیل کے خلائی مخلوق کے ساتھ روابط قائم ہیں اور دونوں مل کر خفیہ پروجیکٹ پر کام بھی کر رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں دکھائی دینے والی عجیب چیز اسی پروجیکٹ کا حصہ ہو، کیونکہ اس وقت یہودیوں کے سب سے بڑے مشن گریٹر اسرائیل کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان ہے، جو کسی بھی صورت اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے پاکستان کو راستے سے ہٹانے کے لیے ان طاقتوں کی طرف سے مختلف کھیل رچائے جا سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، پاکستان کے علاوہ بھی دیگر ممالک میں اس طرح کے پہلے بہت سے واقعات ہو چکے ہیں۔ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کے مطابق اس جستجو کا پہلا اشارہ 1947 میں ملا، جب ایک امریکی بزنس مین کینتھ آرنلڈ اپنے نجی طیارے میں واشنگٹن کی فضاؤں میں سفر کر رہے تھے۔ انہوں نے 9 اڑن تشتریوں کو آسمان پر تیرتے دیکھا اور رپورٹ کیا۔ یہ سلسلہ یہاں نہیں رکا، واقعات بڑھنے پر امریکی ایئر فورس نے تحقیقاتی رپورٹ پیش کی جسے پروجیکٹ سائن کا نام دیا، اور خیال ظاہر کیا کہ یہ روسی ساختہ جہاز ہو سکتے ہیں۔ یہ امریکہ اور سوویت یونین کے بیچ سرد جنگ کا زمانہ تھا۔ امریکہ میں ہی ایک اور پروجیکٹ بلو بک نے 1952 سے 1966 تک تقریباً 12,000 اڑن تشتریاں دیکھنے کے واقعات رپورٹ کیے۔ اس دوران امریکی شہر نیواڈا کے علاقہ ایریا 51 میں سب سے زیادہ UFOs دیکھے جانے کا دعویٰ کیا گیا۔ مزید کھوج کے لیے امریکی حکومت نے کیلیفورنیا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے فزسٹ HP رابرٹسن کی سربراہی میں پینل تشکیل دیا۔ پینل نے اڑن تشتری دیکھنے کا دعویٰ کرنے والے افراد کے انٹرویوز کیے اور ویڈیو فلم کا جائزہ لیا، اور اس نتیجے پر پہنچا کہ 90% واقعات شہاب ثاقب، دیگر ستارے، طیارے یا ایئر بلونز ہو سکتے ہیں۔ پروجیکٹ نے خلائی مخلوق کی مداخلت کو رد کیا، تاہم رپورٹ کے ایک حصے کو خفیہ رکھا گیا جس نے شکوک و شبہات کو جنم دیا۔ ایسے واقعات کی کھوج کے لیے امریکہ میں ایڈوانسڈ ایویشن تھریٹ آئیڈینٹیفیکیشن پروگرام ترتیب دیا گیا، جو کہ سن 2007 سے سن 2012 تک چلا اور اسے 2017 میں منظر عام پر لایا گیا، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ امریکہ کی حکومت نے فضا میں اڑنے والی ان غیر تصدیق شدہ چیزوں کے دھاتی ٹکڑے حاصل کر لیے ہیں۔ امریکہ کے علاوہ سرکاری سطح پر کینیڈا میں بھی اڑن تشتریوں کی کھوج کی گئی، جہاں 750 واقعات رپورٹ ہوئے۔ ناظرین کرام، اڑن تشتری یا اڑن کھٹولا ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ، جسے ناشناختہ اڑتی ہوئی چیز بھی کہا جا سکتا ہے، ہوا میں اڑتی ہر وہ چیز جس کی فوری یا پہلی نظر میں شناخت نہ کی گئی ہو، اسے اڑن تشتری کا نام ہی دیا جاتا ہے۔ تاحال پاکستان میں ہونے والے اس واقعے کی اس وقت تک کوئی واضح تحقیقات سامنے نہیں آئیں، اور ماہرین بھی اس واقعے کے مطابق فیصلہ دینے کو قبل از وقت قرار دے رہے ہیں۔ البتہ PIA ترجمان کا کہنا ہے کہ جلد ہی اس معاملے پر تحقیقات سے متعلق عوام کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔